दोस्तों इस तजारती जंग का सबसे बड़ा असर पड़ेगा हमारे बरामदात पर। पाकिस्तान की का बड़ा हिस्सा बरामदात पर मुनहसर है और अमेरिका हमारा सबसे बड़ा तजारती शराकतदार है। अगर कल से आपका पेट्रोल 500 रुपए लीटर हो जाए, आटा 300 रुपए किलो हो जाए और लाखों नौकरियां खत्म हो जाए तो आप क्या करेंगे? ये कोई ख्वाब या यूटोपियन बात मैं नहीं कर रहा, बल्कि ट्रंप की नई तजारती जंग की हकीकत है जो पाकिस्तान की मौशत को तबाह कर सकती है। ये एक ऐसी तजारती जंग है जो हमारी मौशत, रोजगार और रोजमर्रा जिंदगी को बरह रास्त मुतासिर कर सकती है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि ये टैरिफ क्या हैं, उनका पाकिस्तान पर क्या असर पड़ेगा और हम इस तूफान से कैसे निकल सकते हैं। मेरा नाम है सत्तार किंगरानी और आप अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज जरूर चैनल को सब्सक्राइब करेगा। दोस्तों आज 6 अप्रैल 2025 है और इस वक्त दुनिया एक नई तजारती जंग के लपेट में आ चुकी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 2 अप्रैल को अपनी लिबरेशन डे का ऐलान किया, जिसके तहत उन्होंने दुनिया भर के ममालिक पर भारी टैरिफ लगा दिए हैं। रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया है कि अमेरिकी बंदरगाहों, हवाई अड्डों और कस्टम गोदामों में 10% बुनियादी टैरिफ का निफाज शुरू हो चुका है, लेकिन ये सिर्फ शुरुआत है। इस वक्त पाकिस्तान पर 29% इजाफी टैरिफ लगाया है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने। ट्रंप का कहना है कि पाकिस्तान अमेरिकी सामान पर 58% टैरिफ लगाता है। अरब न्यूज के मुताबिक ये टैरिफ आलमी मौशत के लिए एक बड़ा धचका है जो अभी तक कोरोना वबा से संभल रही थी। अब सवाल ये है कि ये टैरिफ हमारे लिए क्या लेकर आएंगे? क्या हमारी मौशत इस दबाव को बर्दाश्त कर पाएगी या हमारे लिए एक नया बहरान बन जाएगी? आइए इसको समझते हैं डिटेल में। दोस्तों इस तजारती जंग का सबसे बड़ा असर पड़ेगा हमारे बरामदात पर। पाकिस्तान की मौशत का बड़ा हिस्सा बरामदात पर मुनहसर है और अमेरिका हमारा सबसे बड़ा तजारती शराकतदार है। द एक्सप्रेस ट्रिब्यून के रिपोर्ट के मुताबिक रवां माली साल के पहले 9 माह में पाकिस्तान ने अमेरिका को 3.9 बिलियन डॉलर की बरामदात की, जबकि दरामदात सिर्फ 933 मिलियन डॉलर की थी। यानी हमारा अमेरिका के साथ 3 बिलियन डॉलर का तिजारती सरप्लस है, लेकिन अब 29% टैरिफ की वजह से हमारी बरामदात महंगी हो जाएंगी और अमेरिकी खरीदार हमारे सामान के बजाय भारत या वियतनाम जैसे सस्ते ममालिक से सामान खरीदेंगे। जियो न्यूज के मुताबिक पाकिस्तानी टेक्सटाइल जो हमारी बरामदात का बड़ा हिस्सा है, इस टैरिफ से बरह रास्त मुतासिर हो सकता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमारे 6 बिलियन डॉलर सालाना की बरामदात का बड़ा हिस्सा है और इसमें 19% अमेरिका जाता है। अगर ये बरामदात कम होगी तो लाखों नौकरियां खतरे में पड़ जाएंगी। सोचें अगर फैक्ट्रियां बंद हो गई तो हमारे मजदूर भाइयों का क्या बनेगा, उनके घर कैसे चलेंगे? दूसरा बड़ा खतरा है टैरिफ वार का हमारे रुपए पर। जब बरामदात कम होगी तो हमारे पास डॉलर कम आएंगे और इससे रुपए की कदर गिरेगी। प्रोफेट बाय पाकिस्तान टुडे ने 3 अप्रैल 2025 को रिपोर्ट किया है कि ट्रंप की टैरिफ से पाकिस्तान के 5.5 बिलियन डॉलर की अमेरिकी बरामदात मुतासर हो सकती है। यानी इस टैरिफ से पाकिस्तान की बरामदात पर 1 से 2 बिलियन डॉलर की कमी हो सकती है, जिससे रुपए की कदर कमजोर होगी। दोस्तों अगर रुपया कमजोर हुआ तो दरामदात महंगी हो जाएंगी। पेट्रोल, डीजल और खूनी तेल और रोजमर्रा की चीजें आसमान को छू सकती हैं। सोचें अगर पेट्रोल 500 रुपए लीटर होगा तो आप गाड़ी कैसे चला सकेंगे? अगर आटा 300 रुपए किलो मिले तो घर कैसे चलेगा? ये कोई छोटा खतरा नहीं है, बल्कि हमारे रोजमर्रा जिंदगी पर बरह रास्त हमला है। तीसरा खतरा है रोजगार का। जैसा कि मैंने बताया कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमारे लाखों लोगों को नौकरियां देती है। इंडिया टुडे ने 3 अप्रैल 2025 को रिपोर्ट किया कि 2023 में पाकिस्तान ने अमेरिका को 5.18 बिलियन डॉलर का सामान बरामदात किया, जिसका बड़ा हिस्सा टेक्सटाइल था। लेकिन अब ट्रंप के 29% टैरिफ से ये इंडस्ट्री खतरे में पड़ जाएगी। इस टैरिफ से न सिर्फ बरामदात कम होंगी बल्कि रोजगार और गैर मुल्की ज़र मुबादला या रिमिटेंस के ज़खायर भी बुरी तरह से मुतासिर होंगे। दोस्तों अगर फैक्ट्रियां बंद होगी तो लाखों लोग बेरोजगार हो जाएंगी। उनके बच्चों की तालीम, घर का खर्च और सेहत के मसाइल कैसे पूरे होंगे? ये सिर्फ मुआशी बहरान नहीं बल्कि एक
سماجی بحران بھی بن سکتا ہے۔ عالمی مقابلہ بازی میں بھی ہم پیچھے رہ جائیں گے اس ٹیرف وار کی وجہ سے۔ جو نیوز کے مطابق پاکستانی برآمدات اب بھارت اور ترکی کے مقابلے میں کم مسابقتی ہو جائیں گی، تو اس لیے پاکستان کو اپنی تجارت کو ڈائیورسیفائی کرنا ہوگا اور نئے بازار تلاش کرنا ہوں گے۔ لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے دوستو۔ بھارت اور ویتنام جیسے ممالک جن پر کم ٹیرف لگے ہیں، امریکی بازار میں ہم سے آگے نکل جائیں گے۔ سوچیں اگر ہم امریکی بازار سے ہاتھ دھو بیٹھیں تو ہماری معیشت کا کیا بنے گا؟ کیا ہم نئے بازار میں اتنی جلدی اپنی جگہ بنا سکیں گے؟ یہ ایک بڑا چیلنج ہے اور ہمیں اس کے لیے تیار ہونا ہوگا۔ پانچواں خطرہ ہے معاشی عدم استحکام اور مہنگائی کا۔ ایسوسییٹڈ پریس نے رپورٹ کیا ہے کہ ٹرمپ کی ٹیرف سے روزمرہ اشیاء کی قیمتیں بڑھیں گی اور معاشی ترقی کمزور ہوگی۔ الجزیرہ نے بھی ایسا ہی رپورٹ کیا ہے کہ امریکی فیڈرل ریزرو نے خبردار کیا ہے کہ ان ٹیرف سے مہنگائی اور بے روزگاری بڑھے گی، اور اگر عالمی سطح پر مہنگائی بڑھتی ہے تو پاکستان جیسے ممالک جو درآمدات پر انحصار کرتے ہیں براہ راست اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ دوستو اگر درآمدات مہنگی ہوگی تو ہمارے گھر کا بجٹ کیسے چلے گا؟ اگر چینی، دال اور تیل کی قیمتیں بڑھیں گی تو ہم کیا کھائیں گے؟ یہ صرف معاشی اعداد و شمار کی باتیں میں نہیں کر رہا، بلکہ ہمارے گھر کے چولہے کی باتیں ہیں، یہ صرف اعداد و شمار نہیں ہیں۔ اب ذرا علاقائی تناظر میں اس ٹیرف وار کو دیکھتے ہیں۔ امریکی تیاریاں ایران کے ساتھ جنگ کی طرف بڑھ رہی ہیں۔ اگر ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ چھڑ گئی تو خلیج سے تیل کی سپلائی متاثر ہوگی اور اس سے پاکستان جیسے ممالک کی معیشت کو مزید نقصان پڑ سکتا ہے۔ دی گارڈین نے رپورٹ کیا ہے کہ چین نے بھی جوابی کارروائی کرتے ہوئے 34% ٹیرف امریکہ پر لگا دیے، جس سے عالمی معیشت مزید دباؤ میں پڑ سکتی ہے۔ تو دوستو پاکستان جو پہلے ہی معاشی بحران سے گزر رہا ہے، اس دباؤ کو کیسے برداشت کرے گا؟ اگر تیل کی قیمتیں بڑھیں گی تو ہمارے ٹرانسپورٹ، فیکٹریاں اور روزمرہ زندگی کیسے چلے گی؟ یہ ایک بڑا سوال ہے اور ہمیں اس کا جواب تلاش کرنا ہوگا۔ یہ ایک ویک اپ کال ہے ہمارے لیے۔ ہمیں یورپ، مشرق بعید اور افریقہ جیسے نئے بازار تلاش کرنا ہوں گے، لیکن کیا ہمارے پاس اتنا وقت ہے؟ دوستو ٹرمپ کی تجارتی جنگ کوئی کھیل نہیں ہے، یہ ہماری برآمدات، روپے، روزگار اور معیشت پر براہ راست حملہ ہے۔ نیو یارک ٹائمز نے 3 اپریل 2025 کو رپورٹ کیا ہے کہ ان ٹیرف سے عالمی معیشت کو بھاری نقصان ہوگا اور پاکستان جیسے ممالک سب سے بڑے متاثر ہو سکتے ہیں اس ٹیرف وار کی وجہ سے۔ لیکن ہمیں ہمت نہیں ہارنی ہوگی، ہمیں اپنی آواز بلند کرنی ہوگی اور اپنی معیشت کو مضبوط کرنا ہوگا اور نئے مواقع تلاش کرنے پڑیں گے۔ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کیا پاکستان اس بحران سے نکل سکتا ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو اس وقت کے لیے یہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔